बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़र जावेद और आज के इस वीलॉग में हम डिस्कस करने जा रहे हैं तहरीक इंसाफ से जुड़ी कुछ खबरें। और इन खबरों का ताल्लुक लंदन से भी है, लाहौर से भी है, पेशावर से भी है। सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ की सियासत इस वक्त बीच मंझधार के फंसी हुई उस कश्ती की तरह है जो गैबी मदद की मुंतजिर है और पे दर पे उनकी उम्मीदें टूटती जा रही हैं। कभी वो ट्रंप से उम्मीदें वाबस्ता करते हैं, कभी अमरीकी कांग्रेस के अफराद से वो उम्मीदें वाबस्ता करते हैं, कभी एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाते हैं और फिर उसके बाद वेलकम टू ट्रंप का नारा लगा के वो ये कहते हैं कि उन्हें अमेरिका बचाए। अब एक बार फिर इसी तरह का एक शोशा छोड़ा गया और शोशे का ताल्लुक है लंदन से। और शोशा छोड़ा है इमरान खान की बहन अलीमा खान साहबा ने। और उनका ये कहना है कि इमरान खान को बचाने, उनको जेल से निकालने उनके दो साहबजादे सुलेमान और कासिम आ रहे हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि सुलेमान और कासिम अमेरिका भी जाएंगे और अमेरिका जाके अमेरिका से मदद मांगेंगे। जी बिल्कुल वही अमेरिका जिसके खिलाफ एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगा के अवाम को बहकाया गया। अवाम को कहा गया कि हम तो अमेरिका के खिलाफ है, हमारी तो हुकूमत ही अमेरिका में गिराई है। लेकिन ये तो बाद में पता लगा कि ये तो अमेरिका के पाँव में पड़े हुए हैं और हुकूमत बचाने के लिए और उसके बाद अपने लीडर को जेल से निकालने के लिए अमेरिकी इमदाद के लिए तरले मिन्नतें कर रहे हैं। बात हो रही थी सुलेमान और कासिम की। सुलेमान और कासिम को पाकिस्तान लाने का ऐलान तो कर दिया अलीमा खानम साहब का, लेकिन लगता है उससे पहले उन्होंने मुशावरत नहीं की। क्योंकि मेरे सोर्सेज ये बता रहे हैं कि अलीमा खानम साहबा और जमामा खान के दरमियान एक अच्छी खासी लड़ाई हुई है और दोनों के दरमियान इस बात पे बहस हुई है कि आपने क्यों बगैर पूछे मुकम्मल मुशावरत के सुलेमान और कासिम के पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया। मेरी इतलात ये है, मेरे सोर्सेज ये बताते हैं कि जमामा खान साहिबा इस बात के बिल्कुल खिलाफ है कि सुलेमान और कासिम पाकिस्तान जाकर किसी भी सियासी तहरीक का हिस्सा बने, क्योंकि वो जानती हैं कि पीछे रिकॉर्ड क्या है तहरीक इंसाफ का। चाहे वो 9 मई हो या 26 नवंबर, जिस तरह पुरतशद्दद तरीके से तहरीक चलाने की कोशिश की गई, जिस तरह से आग और खून का खेल खेला गया, जिस तरह से आग लगाई गई, जिस तरह से किसी भी सरकारी गाड़ी को, किसी सरकारी दफ्तर को, इवन पाक फौज की इंस्टॉलेशंस को भी निशाना बनाया गया, ये तो अब किसी से ढकी छुपी बात है। तो जमामा खान साहिबा ने अलीमा खान साहिबा को फोन करके इस बात पर सख्त नापसंदगी का इजहार किया है कि उन्होंने क्यों उनके बेटों का नाम लिया है कि वो आकर सियासी तहरीक चलाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है। सेटबैक इस लिहाज से भी है कि तहरीक इंसाफ को हर एक महीने के अंदर कोई ना कोई सोशल मीडिया का एक ऐसा शोशा चाहिए होता है जिस पे वो हफ्ता 2 हफ्ता अपने कारकुनों को, अपने वर्कर्स को मुतमईन करने के लिए कोई ना कोई तहरीक चलाने की बात चलाई जाए। तो इस तरह ये वो बम था या वो पटाखा था जो चलने से ही पहले फुस हो गया। और मेरे सोर्सेज बता रहे हैं कि इमरान खान साहब के साहबजादे तो पाकिस्तान नहीं आ रहे और ना ही आके वो किसी तहरीक का हिस्सा बनना चाहते हैं, जिसकी ख्वाहिश उनकी फूफी अलीमा साहिबा ने की है। और यहाँ पर गोल्डस्मिथ फैमिली ने भी उनमें ये कंसेंसस है कि दोनों बच्चों को पाकिस्तान नहीं भेजा जाना चाहिए। अलीमा खान साहिबा ने एक सियासी चाल चलने की कोशिश की, क्योंकि तहरीक इंसाफ के अंदर भी इस तरह की जो आपस में लड़ाइयाँ हैं कि कब्जे के लिए, तहरीक को चलाने के लिए, पार्टी पर कंट्रोल हासिल करने के लिए मुख्तलिफ ग्रुप्स के दरमियान लड़ाई रहती है। और उनमें 2 मेन ग्रुप हैं, बुशरा साहिबा का
اور علیمہ خان صاحبہ کا. تو اس طرح یہ ایک جو چال چلی گئی تھی تحریک انصاف کے طرف سے تو نہیں، علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے، جس کی مخالفت پارٹی کے کئی لیڈرز نے بھی کی. پارٹی کے کئی لیڈرز نے بھی اپنے میسیجز بھجوائے ہیں جمائمہ خان صاحبہ کو، جس میں انہیں کہا گیا ہے کہ وہ دونوں کو جو ان کے صاحبزادے ہیں ان کو پاکستان نہ بھیجیں، کیونکہ پاکستان کے اندر جو ماحول پیدا کیا جاتا ہے تحریک انصاف کی تحریک کے دوران اور سیاسی جلسوں کے دوران، وہ تشدد سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اور ان کا آغاز ہی تشدد سے ہوتا ہے. یہ آج کی بات نہیں، آپ 2014 سے شروع ہونے والی تحریک سے انہوں نے جو دھرنے دیے، اس کے بعد جو پارلیمنٹ ہاؤس پہ حملہ ہوا، اس کے بعد بھی بہت ساری یہ انہوں نے جلاؤ گراؤ کی سیاست کو آگے بڑھایا ہے. تو اس کے پیش نظر جو مشورہ اور جو کنسنسس اس وقت ہوا ہے گولڈ سمتھ فیملی میں کہ سلمان اور قاسم پاکستان نہیں جائیں گے، یہ چیپٹر اب کلوز سمجھا جائے. ہاں، ان کی خواہش ہے کہ وہ اپنے والد عمران خان صاحب کو ملنے کے لیے آئیں، ان سے ملاقات کے لیے، صرف ملاقات کے لیے آ کر ان کی خواہش رہی ہے، جس کا انہوں نے اظہار بھی کیا تھا کہ جی وہ ملنا چاہتے ہیں. لیکن ان کی جو پھوپھی ہیں انہوں نے اس کو بڑھا چڑھا کر آگے پیش کرنے کی کوشش کی کہ وہ تحریک کی قیادت کریں گے، اور اس میں یہ ایک دونوں کے جو فیملیز ہیں یہاں پر جمائمہ اور علیمہ کے درمیان ناراضگی کا باعث بھی بنی ہے. تو یہ ایک ایسا چیپٹر ہے جو شروع ہونے سے ہی پہلے ہی کلوز ہمیں نظر آتا ہے. جو سلمان اور قاسم ہے، ان کا پروگرام ہے کہ وہ امریکہ جائے، امریکہ جا کے مدد مانگے، بھیک مانگے وہاں کے کانگریس مین سے، وہاں کے مختلف اداروں سے، پاکستان کو بدنام کیا جائے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے. جو ان کے ساتھ یوٹیوبرز یا ان کے جو لوگ امریکہ میں بیٹھے ہیں تحریک انصاف کے، وہ ان کو بلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں، یہاں سے ہم تحریک چلاتے ہیں. لیکن یاد رکھیے سلمان اور قاسم صاحب یہ وہ لوگ ہیں جو ڈالرز کمانا تو جانتے ہیں یوٹیوب کے ویوز لے کے، لیکن ان کا کوئی بھی پلان پچھلے 2 سال میں کامیاب نہیں ہوا، چاہے وہ امریکن کانگریس مینس کے ذریعے لابنگ ہو، مختلف لابنگ فرمز کے ذریعے یہ ملینز آف ڈالرز اب تک جو خرچ کر چکے ہیں، بلکہ ضائع کر چکے ہیں، اور بہت سارے تو جیبوں میں بھی جا چکے ہیں. تو ایک دفعہ پھر ان کا پلان یہی ہے کہ وہ بلا کے سلمان اور قاسم کو امریکہ میں تو ایک لمبی دہاڑی دوبارہ لگائی جائے، ڈالرز دوبارہ آئیں، جو ڈونرز ہیں ان سے پیسے لیے جائے. پہلے بھی جو ڈاکٹرز ہیں امریکہ میں ان کو کافی لوٹا جا چکا ہے عمران خان کی رہائی کے نام پہ. تو سلمان اور قاسم پروگرام بنا رہے ہیں امریکہ جانے کا، وہاں جا کے وہ پاکستان خلاف مہم جو کہ پہلے ہی امریکہ میں جو تحریک انصاف کے لیڈرز ہیں وہ چلاتے ہیں، جب بھی دیکھا ہے کوئی اہم ڈیلیگیشن جاتا ہے تو وہ مظاہرہ بھی کرتے ہیں. تو یہ صورتحال تھی سلیمان اور قاسم کی.